बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। फ़लस्तीन में होने वाले मुज़ालिम और इसराइली जारहियत के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज किए जा रहे हैं। PP 173 मरकजी मुस्लिम लीग की तरफ से ज़ेर निगरानी सरपरस्त तारिक हुसैन मलिक, सूबाई उम्मीदवार हाफिज राशिद महमूद, जनरल सेक्रेटरी हाफिज नुमान ने वुमेन लीग की रैली का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत उम्मे हिफ्ज़ा वुमेन लीग ने की। दीगर ख़वातीन में जनरल सेक्रेटरी PP 173 मुस्लिम वुमेन लीग उम्मे ईसा समेत UC 71 मुस्लिम वुमेन लीग सदर सबा खुर्शीद भी शामिल थी। रैली UC 71 से शुरू होकर GPO ऑफिस माल रोड पर जाकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में हजारों ख़वातीन ने भरपूर शिरकत की। रैली के शुरका ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे, जिन पर इसराइली मुजालिम की अमली तस्वीर दिखाई गई थी। लब्बैक लब्बैक या इख़वतुना लब्बैक अल-क़ुद्स लना लब्बैक ऐ अर्ज़ मुक़द्दस अर्ज़ हरम नबियों का वतन लब्बैक या इख़वतुना लब्बैक अल-क़ुद्स लना लब्बैक ऐ अर्ज़ मुक़द्दस अर्ज़ हरम नबियों का वतन। तुम्हारे खौफ से लर्ज़े दरो दीवार ज़ुल्मत के, तुम्हारे नूर से चमके गुलो गुलजार वहदत के, तुम्हारी हैबतों से ही तो काबे के सरो किसरा, तुम्हारी जुर्रतों से अल-क़ुद्स तकबीर से गूंजा। लब्बैक या इख़वतुना लब्बैक अल-क़ुद्स लना लब्बैक ऐ अर्ज़ मुक़द्दस अर्ज़ हरम नबियों का वतन। और न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए UC 71 की सदर मुस्लिम वुमेन लीग सबा खुर्शीद और PP 173 की जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम वुमेन लीग उम्मे ईसा ने कहा, सर मैं UC 71 की सदर हूँ सबा। मैं अपने फ़लस्तीन बहन भाइयों के लिए ज़ाहिर यकती के लिए हम लोग यहाँ से रैली निकाल रहे हैं। माल रोड पे इंशाल्लाह जलसा घर होंगे हम लोग, और वक्फ़ हम लोग जा रहे हैं इंशाल्लाह। अपने बहन भाइयों के लिए ज़ाहिर यकजहती कर रहे हैं। तकरीबन कितने लोगों की रैली जो है वो आप यहाँ से लेकर? तकरीबन इंशाल्लाह 2 गाड़ियाँ हमारे काफ़िले के साथ हैं इंशाल्लाह। उसमें ख़वातीन, बच्चे और लड़कियाँ शामिल हैं। अच्छा, ये एहतजाज कब तक आप समझते हैं कि इसको जारी रहना चाहिए, और हुकूमत को क्या लाया अमल बनाना चाहिए जिससे ये जो जुल्म बर्बरियत का बाजार गर्म है इसमें कमी आ सके? मैं तो ये समझती हूँ कि हमारे मुसलमान भाइयों को हमारे फ़लस्तीनी भाइयों के लिए उजागर होना चाहिए, ताकि उनकी यकजहता हम लोग मदद करें, और जितना हो सके हम उनकी मदद करें और उनके काम आएँ। इस वक्त जनरल सेक्रेटरी वुमेन विंग मेरे साथ मौजूद है, PP 173 की जनरल सेक्रेटरी। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक लब्बैक या अक्सा। हम इस मकसद के लिए यहाँ से अपनी भरपूर खिदमत से रैली लेके जा रहे हैं, जो कि गाड़ियाँ पहले वहाँ पे 10-12 पहुँच चुकी हैं, लेकिन वो हम इंतज़ामात का देख रहे थे, इसलिए 2 लेके जा रही हूँ। हम अपने मुसलमान बहन भाई जो गज़ा में शहीद हो रहे हैं, बच्चे औरतें मज़लूम, ये हम उनके लिए उनके इज़हार यकजहती के लिए निकले हैं, और इंशाल्लाह जब तक ये रुक नहीं जाता मामला, हम तब तक आराम चैन की से नहीं बैठेंगे इंशाल्लाह। और इस मुकाम के लिए हमारे शोहर, भाई, बच्चे, हम सब हाजिर हैं इंशाल्लाह। हम तब तक चैन से नहीं बैठेंगे। साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोमिन चौधरी रब नवाज चौधरी ने मोरखा को तहसील कोर्ट मोमिन में मौजूद मुख्तलिफ किन्नू फैक्ट्रियों का दौरा किया और दर्ज झैल अमूर का जायजा लिया। गंदम की कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं मिली। तमाम मालकान को फैक्ट्रियों के NOCs की तजदीद करवाने की हदायत की। मालकान से कहा कि वो आतिशबाजी या आग के खिलाफ तमाम एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। तमाम किन्नू फैक्ट्रियों को एक ही मॉडल से पेंट किया जाएगा, जिससे बाहर से देखने में फैक्ट्रियाँ बहुत खूबसूरत नजर आएंगी। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोहम्मद चौधरी रब नवाज चौधरी ने मोरखा को मौजा रहीमपुर का दौरा किया और अमले को अब गांव चमकेंगे मुहिम के तहत जारी काम की रफ्तार को बेहतर बनाने की हदायत की और गांव की कमेटी को वाजिया किरदार अदा करने की सख्त हदायत की।
ڈھرکی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق ایس پی گھوٹکی محمد انور کھیتران کی قیادت میں گھوٹکی پولیس کو بہت بڑی کامیابی، کچا میں ٹارگیٹڈ آپریشن جاری۔ SHO تھانہ شہیدین محمد لغاری انسپکٹر غلام مصطفیٰ میرانی کو خفیہ اطلاع ملی کہ راہب شر اور اس کے دیگر ساتھی ملزمان ڈاکو اغوا کار واردات کے ارادے سے نزد نور شاہ سے کراس کریں گے۔ ایسی خفیہ اطلاع ملنے پر SHO بما بھاری نفری کے ہمراہ نشاندہی والی جگہ پہنچے تو ڈاکوؤں نے پولیس پارٹی پہ فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس مقابلہ ہوا۔ دوران پولیس مقابلہ بدنام زمانہ ڈاکو اغوا کار کچے اور پکے میں دہشت کی علامت سمجھا جانے والا ملزم سومار عرف ثناء اللہ عرف سنو ولد ملاوشر سکنا کچا ایریا رونتی کو کلاشنکوف کے ساتھ گرفتار کر لیا، جبکہ دیگر ملزمان فرار ہو گئے۔ بدنام زمانہ ڈاکو اغوا کار کی پہچان کچا کی ڈاکوؤں اغوا کاروں کے ترجمان کے طور پر ہوتی ہے اور وہ خود کو فقیر ثناء اللہ شر کے نام سے بلواتا ہے۔ کرمنلز ہیں وہ ان سے تھوڑے چھوٹے لیول کے کرمنلز ہوتے ہیں، کوئی سنیچنگ میں انوالو ہوتے ہیں یا لوکل لیول پہ چوریاں میں انوالو ہوتے ہیں، وہ بھی پکڑ رہے ہیں۔ لاسٹ ٹائم جب ہم نے اریسٹ کیا شعبان نام کے بندے کو، تو رجب رند نام کا لڑکا وہ پکے پہ رہتا تھا، وہ بھی اس کے ساتھ اریسٹ ہوا، تو وہ اس کی سہولت کاری کر رہا تھا۔ تو یہ ہے کہ ہمیں جیسے ہی کوئی ایویڈنس ملتا ہے سہولت کار کا تو اسے بھی اریسٹ کیا جاتا ہے۔ شامل کرتے ہیں کراچی سے ہمارے بیورو چیف کراچی عرفان مری کی رپورٹ کے مطابق پورٹ قاسم ڈاک ورکرز کا تاریخی چارٹر آف ڈیمانڈ منظور کیا گیا۔ پورٹ قاسم ڈاک ورکرز کی جانب سے وردی گراؤنڈ ظفر ٹاؤن لانڈھی ملیر میں ایک شاندار جلسہ عام منعقد کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے جنرل سیکرٹری سینیٹر وقار مہدی تھے، جبکہ جلسہ کی صدارت معروف ٹریڈ یونینز رہنما اور پیپلز لیبر بیورو سندھ کے صدر حبیب الدین جنیدی نے کی۔ مقررین میں ورکرز یونین آف پورٹ قاسم کے صدر عبدالرزاق، جنرل سیکرٹری حسنین، محمد علی بگٹی، عبید اللہ، یوسف سعید، شاکر اللہ، عبد الواحد، قاری عطا اللہ، شاہد ندیم اور دیگر نے تقریر کی۔ اس موقع پر رہنماؤں نے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج تاریخی موقع ہے کہ کمپنیوں نے تمام مراحل میں نہ صرف تاریخی اضافہ کیا بلکہ تمام ذمہ داریاں بھی اپنے ذمہ لے لی ہیں۔ EOBI پینشن نہیں رکے گی اور نہ ہی تنخواہوں میں تاخیر ہوگی۔ حبیب الدین جنیدی، جو ہمیشہ ڈاک ورکرز کی جہد میں پیش رہے، نہایت خوشی کا اظہار کیا، مزدوروں کی یکجہتی اور اتحاد کو کامیابی کا سرچشمہ قرار دیا اور تاریخی کامیابی پر جنرل سیکرٹری کو مبارکباد دی اور گلدستہ پیش کیا گیا۔ اس موقع پر سینیٹر وقار مہدی نے یونین کے عہدیداروں کو مبارکباد اور یقین دہانی کروائی کہ مزدور حقوق کے لیے سینٹ آف پاکستان میں بھی آواز بلند کی جائے گی اور وفاق میں حکومت آنے پر مزدوروں کے ادھورے کام پورے کریں گے انشاءاللہ۔ جلسہ سے کے الیکٹرک کے لیبر یونین CBA کے چیئرمین محمد اخلاق خان نے بھی خطاب کیا۔ حجا شاہ مقیم شہید کا جنازہ، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ حجا شاہ مقیم کے نواحی گاؤں کا فوجی جوان وطن عزیز کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر گیا۔ جسد خاکی گاؤں پہنچنے پر علاقہ پاک فوج زندہ باد اور نعرہ تکبیر کے فلک شکاف نعروں سے گونج اٹھا۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں محمد حامد بھٹی کی رپورٹ۔ حجرہ شاہ مقیم کے نواحی گاؤں کا ایک اور فوجی جوان وطن عزیز کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر گیا۔ شہید قمر شہزاد نے سوگواران میں ایک بہن، 4 بھائی، بوڑھے ماں باپ کے علاوہ بیوہ اور 2 معصوم بچے بھی چھوڑے ہیں۔ تدفین پورے فوجی اعزاز کے ساتھ گاؤں 23-L میں ہوئی۔ قبل ازیں شہید کا جسد خاکی گاؤں پہنچنے پر اہلیان علاقہ نے پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ تدفین مکمل ہونے پر پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ اور افسران کی جانب سے قبر پر پھولوں کے گلدستے رکھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد احمد بھٹی، آن نیوز، حجرہ شاہ مقیم۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تحصیل رپورٹر ذیشان منہاس کی رپورٹ کے مطابق پتوں کی سرکل پولیس کی بڑی کارروائی، ڈکیت گینگ سرگنا سمیت گرفتار۔ DPO قصور طارق عزیز سندھو کی خصوصی ہدایات اور DSP سرکل پتوں کی عرفان اکبر پٹ کی قیادت میں سٹی پھول نگر پولیس کی موٹر سائیکل چور گینگ کے خلاف کارروائی، ڈکیت گینگ کے سرگنا سمیت 3 ارکان گرفتار، مقدمہ درج۔ پولیس کے مطابق ملزمان شہر کے مصروف اور اہم مقامات کے باہر کھڑی موٹر سائیکل چوری کرتے تھے۔ ملزمان کے قبضہ سے 12 عدد موٹر سائیکل
और 3,50,000 नकदी रकम भी बरामद कर ली गई। DSP सर्कल पत्तों के इरफान अकबर भट्ट के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले मुलजमान ने दौरान तफ्तीश जारी मुलजमान ने 12 वारदातों का इंकशाफ किया है। खबर शामिल करते हैं टंडो मोहम्मद खान से। आइंदा आम इंतखाबात जुडिशरी के जरिए करवाए जाएं या एग्जेक्टिव के जरिए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस इंतखाबात शफाफ होने चाहिए। इंतखाबात के हवाले से मुल्क की तारीख अच्छी नहीं रही और ना ही कभी साफ शफाफ इलेक्शन हुए हैं। नून लीग के लिए इस्टेब्लिशमेंट और दीगर की सहूलतकारी ना सहूलतकारों के लिए अच्छी है, ना ही नून लीग के लिए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने पीपल्स पार्टी के कौंसलर रज़ा मोहम्मद खासखैली से इनके वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। सैयद नवीद कमर का मज़ीद कहना था कि मुल्क में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, अब इंतखाबात से कोई बहाना बनाकर भागना मुश्किल होगा और इलेक्शन में जिस पार्टी को अवाम जितना हिस्सा देती है इसको मिलना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में हमेशा से ये कोशिश की गई है कि बाहर से मैनिपुलेशन हो और अपनी मर्जी से इलेक्शन रिजल्ट आए, जिसके नतीजे मुल्क के लिए तबाहकुन होते हैं। अगर अब भी ऐसा हुआ तो नताइज बहुत खतरनाक होंगे। सैयद नवीद कमर का मज़ीद कहना था कि जब नवाज शरीफ को सजा दी गई तो वो भी ज्यादती के जुमरे में आता है। वो भी लगता था कि एक प्लान के तहत किया गया है, लेकिन इसको रिवर्स करने के लिए एक सिलसिला चल रहा है जिसके तहत नवाज शरीफ की सजा हुकूमत ने मुअत्तल कर दी। मुझे तो नहीं मालूम वो कौन सा कानून है जिसके तहत इनकी सजा माफ़ की गई। या किसी भी मुल्क में ऐसा नहीं होता कि एयरपोर्ट पर जाकर हाजिरी लगवाई जाए। इससे ये तासर बनाने की कोशिश की जा रही है कि ये हमारे फेवरेट हैं। ये चीज़ें इस्टेब्लिशमेंट और जो भी सहूलतकार हैं ना सिर्फ इनके लिए ख़राब हैं बल्कि मियाँ साहब और नून लीग के लिए भी ख़राब हैं। एक सवाल के जवाब में सैयद नवीद कमर का कहना था कि पीपल्स पार्टी का वाज़िया मौक़िफ़ है कि इलेक्शन की शफाफियत के लिए ज़रूरी है कि जो भी सियासी जमातें हैं इनको इंतखाबात में हिस्सा लेने का मौका मिलना चाहिए। इसमें PTI भी शामिल है। ताहम जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं इनको छोड़कर सबको इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका मिलना चाहिए। हमने ROs के इलेक्शन भी देखे हैं और जुडिशरी के भी। शिकायत हमें दोनों से है। फ़लस्तीन की सूरत हाल के हवाले से पूछे गए सवाल पर सैयद नवीद कमर का कहना था कि तमाम मुल्कों के हुक्मरानों के अपने इंटरेस्ट होते हैं, जंगे करने की सलाहियत अब इनमें नहीं रही और अमेरिका ने इसराइल को दफाई और माशी तौर पर इतना मजबूत कर दिया है कि वो कितने भी वहशियाना इक़दाम करे, अमेरिका इनके साथ खड़ा है और वही असर इस्तेमाल होता है दूसरे ममालिक पर कि आप इस हद तक जा सकते हैं, इससे आगे नहीं। इसराइल ज़बरदस्ती फ़लस्तीन पर कब्जा नहीं कर सकता। मेरा ख्याल है कि अब इसके बाद बड़ा मुश्किल होगा किसी के लिए कोई बहाना बना के इस सारी चीज़ से बाहर निकलने का। तो कौम को अब 8 फरवरी के लिए तैयारी करनी चाहिए। इंशाल्लाह इलेक्शंस होंगे और इलेक्शंस में तमाम पार्टीज़ की जहाँ तक बात है, ये हमेशा से हमारा मौक़िफ़ रहा है कि हर पार्टी को अपना अपना हिस्सा जितना भी पब्लिक उसको देती है वो लेके आने दें। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में हमेशा कोशिश ये की गई है कि बाहर से मैनिपुलेशन हो और अपनी मर्ज़ी से इलेक्शन के रिज़ल्ट्स आएँ और उसके नतीजे हमने देखे हैं कि मुल्क के लिए तबाहकुन होते हैं। इसलिए चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज़ हो या कोई और पार्टी हो, उनकी अपनी स्ट्रेंथ है, वो उसके बेसिस पे आके ये इलेक्शन में भी हिस्सा लें और उसके बाद जो भी जीत के आए वो गवर्नमेंट बनाए। अकेले बना सकता है या कोalition बनाए, लेकिन यही मुल्क के लिए बेहतर है, एक स्टेबिलिटी लाई मुल्क में। अगर बाहर से जो है वो सिलेक्शन करने की कोशिश की गई तो नतीजे जो हैं बहुत ख़तरनाक होंगे। जब नवाज शरीफ साहब को सज़ा दी गई वो भी एक ज़्यादती के ज़मरे में आता है, क्योंकि जो अकामे के बेसिस पे सज़ा दी गई वो भी लगता था कि एक प्लान के मुताबिक हुआ है, लेकिन उसको रिवर्स करने के लिए अब जो प्रोसेस चल रहा है कि रोज़ हर जगह से, चाहे वो हुकूमत, हालांकि हुकूमत कैसे सज़ा मुअत्तल कर सकती है मुझे तो पता भी नहीं है कि वो कौन सा कानून है जिसके तहत उन्होंने ये किया, या एयरपोर्ट पे जाके उनसे जो है हाज़िरी लगवा लेना, ये तो नहीं होता। इस मुल्क में कोई भी और ऐसा शख्स नहीं है जिसको ये करना हुआ। तो ये परसेप्शन जो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि ये हमारे फेवरेट्स हैं और इस वजह से जो है हम इनको सपोर्ट करेंगे,
تو یہ چیزیں ان کے لیے بھی خراب ہیں، نہ صرف یہ کہ اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی اور ان کو سپورٹ کر رہا ہے ان کے لیے خراب ہیں، کیونکہ یہ پرسیپشن جاتا ہے کہ وہ پھر مینیپولیشن ہو رہی ہے، لیکن میاں صاحب اور پی ایم ایل این کے لیے بھی خراب ہے، کیونکہ وہ جو بھی ان کا لیجیٹیمیٹ سپورٹ بیس ہے وہ بھی اس چیز میں رنگ جائے گا کہ جی یہ تو پھر اب پی ٹی آئی کی طرح یہ بھی سلیکٹ ہو کے آئیں گے، تو یہ چیزیں اوائڈ ہونی چاہیے، اور ملک کے لیے بہتر ہے کہ ہم لیسٹ انٹرفیئرنس سے اس ملک میں الیکشنز کرائیں اور اس کے بعد ایک اسٹیبل گورنمنٹ آئے، پھر سب مل بیٹھ کے اس پہ بات کریں۔ پیپلز پارٹی کا کلیئر موقف ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ سب کو موقع ملنا چاہیے تو اس میں پی ٹی آئی بھی شامل ہے کہ ان لوگوں کو چھوڑ کے کوئی 9th میں یا اس قسم کی چیزوں میں ملوث ہیں، باقی پارٹیوں کو اس طرح سے بین کرنا، پارٹیاں ختم نہیں ہوتی، پارٹیوں کو ایک نام سے آپ بند کرتے ہیں تو دوسرے نام سے وہ آ جاتی ہیں، تو یہ مینیپولیشن نہیں ہونی چاہیے، پھر وہی بات جو میں کہہ رہا تھا پہلے یہ اس کے زمرے میں آ رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی کو یہ کہنا کہ ان کو موقع دیا جائے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارے الائنس میں وہ جا رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ضرور ہے کہ الیکشن کی کریڈیبلٹی کے لیے اچھا ہوگا کہ سب کو موقع ملنا چاہیے۔ جہاں تک ایگزیکٹو مطلب یہ کہ آر اوز وغیرہ جوڈیشری سے آئیں گے یا ایگزیکٹو سے آئیں گے، سچی بات تو یہ ہے کہ بھائی ہم نے دونوں دیکھے اور شکایت دونوں سے ہے۔ الیکشنز کون سے آپ کے شفاف ہوئے ہیں کہ آپ کہیں گے فلاں سال میں یہ ہوا تھا تو یہ اچھا تھا، جو خرابی جہاں سے ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، تو اتنا کوئی فرق زیادہ میرے حساب سے نہیں پڑتا کہ جوڈیشری کرے یا ایڈمنسٹریشن کرے۔ بہرحال الیکشنز کو کوشش کر کے صاف شفاف رکھنا چاہیے۔ ہماری تو خواہش بھی ہے، ہماری کوشش بھی یہ ہوگی کہ پیپلز پارٹی زیادہ سے زیادہ سیٹیں لے کر آئے، لیکن آخر میں تو یہی ہوتا ہے نا کہ کون کتنی سیٹیں لاتا ہے اور کس طرح سے وہ کولیشن جو ہے وہ اسٹچ ٹوگیدر کرتے ہیں۔ دنیا کی جو سچویشن ہے ہماری، جو جس ملک کو بھی آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں کے جو حکمران ہیں ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں، جنگیں کرنے کی کیپیسٹی اب ان میں نہیں رہی، اور امریکہ نے اسرائیل کو اتنا جو ہے بیکنگ دی ہے، نہ صرف یہ کہ فوجی اور ہتھیار اور اس حساب سے، اور ان کو مورل سپورٹ کہ وہ کتنے بھی وحشیانہ اقدامات کریں اور قتل کریں، بچوں کا کریں، امریکہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور وہی انفلوئنس استعمال ہوتا ہے دوسرے ممالک کے اوپر کہ جی آپ بس اس حد تک جائیں، اس سے آگے نہ جائیں، لیکن ایک حد ہوتی ہے، اس کے بعد یہ بھی نہیں۔ ترکی نے بھی آخر رک کے اب جو ہے ڈپلومیٹک ریلیشنز ختم کیے، اس طرح سے میرا خیال ہے کہ ایک آدھ ملک اور رہتا ہے باقی مسلمانوں کا، باقی کوئی بھی ایسا نہیں ہے، تو وہ جو پروسیس چل رہا تھا نارملائزیشن کا وہ تو ریورس ہو گیا، وہ اب بڑا مشکل ہے کہ اس ماحول میں ہو سکے۔ پاور کے لیے آج دن تک اب اس زمانے میں تو کبھی بھی یہ نہیں زبردستی کوئی چیز ہو سکتی، کتنے لوگ ماریں گے اور کتنوں پہ قبضہ کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈو محمد خان سے۔ ایس ایس پی سید سلیم شاہ کے حکم پر ٹنڈو محمد خان پولیس کا منشیات فروش اور جرائم پیشہ عناصر روپوش اشتہاری ملزمان کچی شراب گٹکا مین پوڑی کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ۔ پولیس نے مختلف کارروائیوں میں 318 لیٹر غیر تیار شدہ اور 20 لیٹر تیار شدہ کچی شراب 200 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ 3 ملزمان گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ ٹنڈو محمد خان سٹی سب انسپیکٹر عبدالعزیز کھوسو نے اپنے اسٹاف کے ہمراہ کچی شراب کی بھٹی پر چھاپہ مار کارروائی کرتے ہوئے ایک کچی شراب سپلائر ملزم بابو عرف سلمان بھٹی کو گرفتار کر لیا ہے، جس کے قبضہ سے بڑی مقدار میں کچی شراب 318 لیٹرز غیر تیار شدہ اور 10 لیٹرز تیار شدہ کچی شراب برآمد کر لی گئی ہے۔ دیسی شراب کی بھٹی مسمار ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔
शामिल करते हैं रत्तू डेरों से साबिका दौर हुकूमत सिंध के सब दावे धरे के धरे रह गए। गुज़िश्ता साल सैलाब और तेज़ बारिशों में शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आबाई तहसील रत्तू डेरों में 2 बार घरों की सर्वे मुकम्मल होने के बावजूद मुतासरीन को ना घर बनकर मिले ना कोई माली मावनत हो सकी। हज़ारों सैलाब और बरसात मुतासरीन घराने सर्दियों में भी खुले आसमान तले बैठे किसी मसीहा के मुंतज़िर हैं। मज़ीद जानते हैं रत्तू डेरों से हमारे तहसील रिपोर्टर सलीमुल्लाह जलबानी की इस ख़ुसूसी रिपोर्ट में। अब तो तेज हवा भी चलती है तो लगता है हमारे आशियाने गिर जाएंगे। वही फिर से सर्दियों में बरसात तो एक खुदा सर छुपाने कहाँ जाएंगे। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में आए हुए सैलाब और तेज़ बारिशों की वजह से लाखों घराने मुतासर हुए थे, लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला सूबा सिंध था, जिसमें सरकारी एदाद व शुमार के मुताबिक सैलाब से 21 लाख से ज़ायद घराने मुतासर हुए, जिनमें शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और शहीद बीबी बेनज़ीर भुट्टो का आबाई तहसील रत्तू डेरो भी एक है, जहां आज भी सैलाब बरसात मुतासरीन खानदान डरे सहमे परेशान हाल रहते हैं। इस हवाले से जब ऑन टीवी की टीम रत्तू डेरो में सैलाब व बरसात मुतासरीन के पास पहुंची तो देखा आज भी कसी तादाद में लोग खस्ता हाल घरों, झोपड़ियों और खेमों में रहने पर मजबूर हैं। इस सिलसिले में जब उनसे बात हुई तो तकरीबन सबका यही कहना था कि आज भी बारिश होती है या तूफ़ानी हवा चलती है तो बच्चे चिमट कर कहने लगते हैं कि अम्मी अबू अब तो कोई घर भी नहीं है, कहाँ जाएंगे, जिसका जवाब हमारे पास भी नहीं होता। लेकिन फिर भी बच्चों को कहते हैं मायूसी गुनाह है बेटा, हुक्मरान भले हमें तन्हा छोड़ दें, पर जिसने इंसानों के लिए चांद, तारे, ज़मीन, आसमान, खूबसूरत दुनिया बनाई वो हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ सकता। इसलिए उस पर भरोसा रखो, इंशाल्लाह वो अपना कोई न कोई फरिश्ता हम गरीबों के लिए भेजेगा। और वो बच्चे सुनकर ये खामोश हो जाते हैं और उनके दिल में भी फिर से उम्मीद जागती है। वो तो बच्चे हैं जो खामोश हो जाते हैं, पर अफसोस हम बड़ों को इस बात का होता है कि 2 बार हमारे टूटे हुए घरों समेत नुकसान का जायज़ा लेने के लिए पाक आर्मी वालों समेत NGO की टीम आई, जिसके बाद हमें यकीन हुआ कि इंशाल्लाह कुछ न कुछ मदद होगी। पर आज 1.5 साल गुजरने के बावजूद न घर बन सके न कोई माली मदद मिल सकी। ऊपर से सैलाब बारिशों में नुकसान हमारा होने के बावजूद, मेहनत से बनाए हुए आशियाने हमारे गिरने या डूब जाने के बावजूद, दिन रात खून पसीने की कमाई से जोड़ा हुआ सामान सैलाब में बह जाने के बावजूद हमारे हुक्मरानों ने हमारी मदद तो नहीं की, ऊपर से महंगाई इतनी कर दी कि 2 वक्त की रोटी खाने के लिए भी आज हमें गैरों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है। आज भी रत्तू डेरो समेत नवाई गांव में रहने वाले बड़े तादाद में लोग खेमों, झोंपड़ियों, खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं, जिनका सिंध के हुक्मरानों से एक ही मुतालबा है कि इलेक्शन करीब है, वोट के लिए आप लोगों को फिर से आवाम के बीच आना पड़ेगा। पर खुदारा रोटी, कपड़ा, मकान का मंशूर अगर आपको याद हो तो आकर एक नज़र हमारे हालात भी देखो, जो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो के नाम पर आपको बरसों से जितवाते आ रहे हैं। उनको अगर इस मुश्किल घड़ी में आप लोगों ने सहारा ना दिया तो आने वाली इलेक्शन में शिकस्त आपका मुकद्दर बनेगी। कैमरामैन हसन अली मुरानी के साथ सलीमुल्लाह जलबानी, ऑन टीवी, रत्तू डेरो। शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मीर कमर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका, कनाडा, बुल्गारिया और दीगर मुल्कों के बाद श्रीलंका के 25 गैर मुल्की सियाहों के वफ्द ने सिंध की सकाफत मोइनजोदाड़ो का दौरा किया। लाड़काना दौरे के दौरान उन्होंने स्टोपा, ग्रेट बाथ, डीके एरिया और म्यूजियम के तहजीबी आसार देखे। श्रीलंका के वफ्द को मोइनजोदाड़ो के गाइड जावेद शेख और अरशाद सोलंकी ने ब्रीफिंग दी। इस मौका पर गैर मुल्की सियाहों ने कहा कि मोइनजोदाड़ो की तहजीब बहुत बड़ी है और कदीमी ज़माने के लोग अच्छे जहन के साथ अच्छे कारीगर भी थे, जिन्होंने इंसानी तहजीब का बुनियाद रखा और दुनिया को फ़ख्र होना चाहिए। इस मौके पर मोइनजोदाड़ो इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। शामिल करते हैं पाकपतन से। महकमा सेहत के रिटायर्ड होने वाले सीनियर रेडियोग्राफर चौधरी तारिक अयूब के एहसास में अलविदाई ज़ोहराने का एहतमाम किया गया। तकरीब में रिटायर्ड सीनियर रेडियोग्राफर को खराज तहसीन पेश किया गया और तहाइफ पेश किए गए। निजी होटल में मुनाकिदा ज़ोहराने का एहतमाम महकमा सेहत शोबा रेडियोग्राफर और टेक्नीशियंस मुलाजमीन की जानिब से किया गया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पाकपतन के रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर दस्तगीर चिश्ती, सीनियर टेक्नीशियन राव मोहम्मद अख्तर और
ملکہ ہانس حویلی لکھا نورپور عارفالہ قبولہ کے ریڈیوگرافرز ٹیکنیشینز نے شرکت کی. تقریب میں شرکاء نے ریٹائرڈ ہونے والے سینئر ریڈیوگرافر چودھری طارق ایوب کو پھولوں کے گلدستے مالا اور تحائف پیش کیے اور ریٹائرڈ ریڈیوگرافر کی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا. چودھری محمد امجد بیورو چیف ساہیوال RPO ساہیوال محبوب رشید کی زیر صدارت DPO آفس ساہیوال میں ضلع بھر کے SDPOs اور SHO سے کرائم میٹنگ کا انعقاد. میٹنگ میں DPO ساہیوال فیصل شہزاد, SP انویسٹیگیشن ساہیوال محمد طاہر سمیت ضلع بھر کے SDPOs SHOs نے شرکت کی. اس موقع پر RPO ساہیوال محبوب رشید نے کہا کہ شہریوں کی جان اور مال کا تحفظ پولیس کی اولین ذمہ داری ہے اور اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے ہر لمحہ کوشاں رہیں. جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. گشت کے نظام کو مزید مؤثر بنائیں تاکہ معاشرے میں امن و امان کی فضا کو برقرار رکھا جائے. پولیس افسران اور جوان فیلڈ میں شریف شہریوں کے ساتھ خوش اخلاق رویہ رکھیں. تمام SHOs اپنے تھانہ میں روزانہ کی بنیاد پر 3 بجے سے 5 بجے شام عوام الناس کے لیے حاضر رہیں. پکار 15 پر موصول ہونے والی اطلاع پر متعلقہ SHO یا ڈیوٹی آفیسر کو فوری رسپانس. خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بیورو چیف فیاض کھوسہ کی اس رپورٹ میں. ڈیرہ غازی خان ڈسٹرکٹ پریس کلب ڈیرہ غازی خان کے جنوری میں منعقد کردہ الیکشن 2024 میں جیتنے والے عہدیداران سے حلف سابق وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی لیں گے. یہ بات سید قاسم علی گیلانی نے صحافیوں سے اپنے خطاب میں کہی. سابقہ حکومتوں نے نوجوانوں کو مایوس کیا ہے. بلاول بھٹو پاکستان کے سب سے کم عمر سیاستدان ہیں. بے روزگار نوجوانوں کے لیے سب سے زیادہ کام کیا جا رہا ہے. پاکستان کا نوجوان مایوس ہو چکا ہے. مسلم لیگ نون کو پلیٹ فارم بنا کر دیا جا رہا ہے. مسلم لیگ کے نعرے کا نواز شریف جب آئے گا لگ پتہ جائے گا. انشاءاللہ اس الیکشن میں نواز شریف کو الیکشن کا پتہ لگ جائے گا. جلد یوسف رضا گیلانی اور بلاول بھٹو جنوبی پنجاب سے شامل ہوئے والے سابق MPA MNA اعلان کریں گے. جنوبی پنجاب میں سیاسی تبدیلیاں متوقع ہیں اور وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا ہوگا یا ہمارا نامزد ہم خیال ہوگا. پیپلز پارٹی نے مکمل حکمت عملی تیار کر لی اور کوئی حکومت ہمارے ووٹ کے بغیر حکومت نہیں بنا سکتی. اس موقع پر صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب ڈیرہ غازی خان کے صدر سید نوید نقوی, ملک رب نواز ارائیں, آصف بلوچ, سید امجد شاہ, زہیب کمبو, قاسم چانڈیا, شبیر لاشاری, بشیر بلوچ, انجم بزدار, سمیع اللہ ارائیں, اعجاز میر رند بھی موجود تھے. ہری پور منکرا روڈ پر کشتی مقابلہ پروگرام منعقد ہوا جس میں امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ پی کے 40 جہانزیب خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. پروگرام میں پنجاب اور ہزارہ کے نامور کھلاڑیوں نے بھرپور کشتی کا مظاہرہ کیا. ہزارہ کے کھلاڑیوں نے پنجاب کے کھلاڑیوں کے مقابلے میں ونر ٹرافی اپنے نام کی. مہمان خصوصی جہانزیب خان نے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں اور نقد انعامات تقسیم کیے اور کشتی مقابلے کے انعقاد پر آرگنائزرز کمیٹی کے لیے 50,000 روپے نقد اعلان کیا. اس موقع پر جہانزیب خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا کہا, آئیے سنتے ہیں. انشاءاللہ تعالی تساں پتہ لگ سی کہ اے ڈسٹرکٹ ہری پور دے اندر گیماں دے حوالے نال اساں انقلاب آنساں, اساں جگہ جگہ سٹیڈیم بڑھا ساں, انشاءاللہ اساں انڈور گیم بڑھا ساں, اساں گھاڑے بڑھا ساں انشاءاللہ تعالی. اسی دے نال میں تساں دا انتہائی مشکور ہاں کہ تساں نے اتنے اطمینان دے نال اور منظم ہو کے اس پروگرامہ دیکھے اور اسانیاں گلاں سنیاں نے. میں امید کرنا کہ تساں بھی ایک نئی سوچ کا ساتھ دے سو اور ایک نئی سوچ کہن کے آسو تاکہ اساں دے توڑوں پار دیاں جڑیاں محرومیاں نے ایک ختم ہو اور اساں بھی ترقی یافتہ علاقیاں دے نال برابر ہو کے. بہت شکریہ. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. بس میں حضرت کرما والا شریف ہارون آباد کے زیر اہتمام 10واں سالانہ عظیم الشان ختم نبوت سیمینار جامعہ مسجد حضرت کرما والا شریف مرزا ٹاؤن عقب الہاشم کالونی میں منعقد ہوا جس میں خصوصی آمد و خطاب و دعا سلطان المشائخ پیر طریقت خوشبوئے گنج کرم نواسا بحر کرم شبی ابر کرم پیر سید محمد نبیر الرحمان شاہ بخاری سجادہ نشین آستان عالیہ حضرت کرما والا شریف نے خصوصی شرکت کی. تلاوت کلام پاک زینت القرآن قاری محمد سلیم, نعت خواں مفتی محمد طیب یعقوب قادری, خطبہ استقبالیہ پروفیسر ڈاکٹر حافظ غلام محی الدین نقشبندی, ڈاکٹر حافظ وقار الدین نقشبندی, PhD اسکالر خصوصی آمد پیر سید احمد کمال شاہ, خصوصی خطاب استاذ الاستاذہ حافظ ڈاکٹر پروفیسر محمد اکرم الظاہری ایسوسیٹ پروفیسر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور, خصوصی خطاب پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد طیب رضا نقشبندی آف کہروڑ پکا نے کیا.
सूबाई सदर मुस्लिम लीग ज़िया गुलाम मुर्तज़ा चौधरी, साबिक MPA समेत हारूनाबाद के उलमाए कराम, सूफिया आशिकान इस्लाम ने भरपूर शिरकत की। सेमिनार से खिताब करते हुए मुकर्ररीन का कहना था कि अकीदा ख़त्म नबूवत और नामुस रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ हर मुसलमान की जिम्मेदारी है और मजहबी फरीज़ा है। तमाम मुसलमानों को इस्लाम और अकीदा ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जज्बा सदीकी से सरशार होकर मैदान अमल में निकलना होगा। से हमारे ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक भक्कर को हादसात फ्री जोन बना देंगे। किसी भी किस्म की ट्रैफिक को कानूनी तकाजे पूरे करने के बाद ही रोड पर आने दिया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार RT सेक्रेटरी शेर बहादुर ने ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि डिप्टी कमिश्नर भक्कर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने इन्हें जो टास्क दिया है इसे हर सूरत में तकमील तक पहुँचाया जाएगा। शेर बहादुर ने अपनी टीम की कारकर्दगी को भी सराहते हुए कहा कि दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी हमारे दोस्त हमसे नाराज रहते हैं। इसकी वजह यह है कि हम असूलों पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। अब किसी भी गैस सिलेंडर गाड़ी को आप रोड पर नहीं देखेंगे। जनरल बस स्टैंड को अपग्रेड कर दिया गया है। इसके वॉशरूम और सफाई का अब बेहतर इंतजाम मौजूद है। अवाम से अब जायद किराया वसूल करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। हम हर वक्त अवाम की खिदमत के लिए हाजिर हैं। ट्रांसपोर्ट के हवाले से कुछ कैसा कहना पसंद करेंगे इनके किराए के हवाले से? जब से ये पेट्रोलियम मशीनियात की कमी हुई है तो हमें पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से हिदायत हुई थी कि 10% जो है ना किराया अपना ये किराया आप रिलीज कराएँ, जिससे पहले किराए कर रहे थे 7 लग रहे थे। इस हवाले से हमारे डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान साहब ये हर मामले में बड़े मुतहरिक रहते हैं। उन्होंने मीटिंग की बकायदा ट्रांसपोर्ट हैं उनको सबको बुलाया गया तो वहाँ पे किराया तय करवाया गया। तो इनको हिदायत हुई कि अपने अपने अड्डे में अपना पैना प्रेस लगवाएँ और जितनी भी अपनी गाड़ियाँ लारी अड्डे से निकलती हैं बगैर उनके किराए नामे नुमाया जगह पे अवेलेबल हो। तो हम साथ साथ चेक कर रहे हैं। रोज़ मैं आता हूँ, हमारी ये ट्रैफिक पुलिस मेरी अपनी टीम हो गई है, हम चेक करते हैं, इनके बूथर चेक करते हैं और रोड पे में जो भी गाड़ी ऐसी मिलती है जिनकी अब किरायानामा गाड़ी में नहीं होता। मरी से खबर शामिल करते हैं। मजर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक हजूर गौसल उम्मत आला हजरत ख्वाजा पीर मोहम्मद कासिम साहिब रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स मुबारक 5 नवंबर सजादा नशीन मरकजी दरबार आलिया मोड़ा शरीफ ख्वाजा हजूर गौसल जमा ख्वाजा पीर डॉक्टर गुलाम मोहम्मद गौहर नसीर गौहर के तारीखी खिताब और रिक्कत अंगेज दुआ के साथ बड़ी क़ीदत एहतराम से इख्तिताम पजीर हुआ। आपके खिताब और दुआ के मनाजिर अजीब और गरीब समा था जब आपने आलमे दुआ के साथ बिलखसूस फ़लस्तीन और कश्मीर के लिए दुआ फरमाई कि 2 अरब मुसलमानों की मौजूदगी में निहत्ते मुसलमानों पे जुल्म की वजह मुसलमानों की तकसीम है। अगर सारे मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं तो ये सालिम कुफार नेस्तो नाबूद हो जाएं, लेकिन मुसलमान अपने बेबुनियाद मसाइल में पढ़कर हकीकत से दूर होकर मार खा रहे हैं। हर दौर में निस्बत रसूली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत रही और अब भी है, लेकिन इस वक्त अशद ज़रूरत है। आपके खिताब और दुआ के दौरान लाखों के मजमा में खामोशी तारी थी। रो रो कर अल्लाह वहदा ला शरीक की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी और इस्तग़फ़ार की गई। आलम इस्लाम को लम्हा फ़िक्रिया का पैगाम दिया कि मुत्तहिद हो जाएं और फ़लस्तीन में मुसलमानों पर होने वाले जुल्म के खिलाफ उठ खड़े हों। मोहरा शरीफ की वादी दुरूद व सलाम और ज़िक्र कलमा शरीफ की गूंज एक अजीब समा था और दुआ की दौरान रिकत अमेज़ मनासिर थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।